यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर में था, ये वाकया मैं अक्सर सुना भी देता हूँ दोस्तों। यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर में था मैं, थर्ड ईयर में मैं था, मेरा एक दोस्त फाइनल ईयर में था, ये यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी लाहौर यूईटी से। तो जिस वक्त वो उसका वो इस्लामियात का आखिरी एग्जाम था और ऑनर्स से क्लियर कर रहा था, वो ऑनर्स से वो क्लियर कर रहा था अपनी इंजीनियरिंग। तो उसका इस्लामियात का जब एग्जाम आया तो वो मेरे पास आया, मुझे आगे कहने लगा, यार जुनैद यार ये मेरा इस्लामियात का वाइवा तू दे दे। अभी मैंने कहा मैं कहाँ से दे दूँ। अब वो कद भी उसका मेरे जितना ही था, चश्मे वो भी लगाता था, मैं दोनों इस्लामाबाद से थे और यार थे एक दूसरे। इस्लामियात का वाइवा तू दे दे। मैंने कहा भाई यार अगर पकड़ा गया तो मैंने अगले साल खुद भी देना है। और हमारे टीचर का नाम क्या था जी? मोहम्मद इजराइल। अबे मैंने कहा तू मौत से पहले मुझे मलकुल मौत के हाथ में दे रहा भाई। मौलाना मोहम्मद इजराइल। तो मैंने उससे वो मेरे पीछे पड़ गया यार, वो जो बंदा आ रहा है उससे सूरह ज़िलज़ाल पूछ रहा है, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, तुझे यकीनन आती है। और मैं स्कूल के ज़माने में किरत किया करता था, तो मुझे तो याद थी, तो उस वक्त थोड़ी याद की थी, वो पहले की याद थी मुझे। मैंने कहा याद तो है मुझे। कहता दे दे यार, मुझे नहीं आती। मैंने कहा जी ठीक है मैं चला जाता हूँ। बड़ा यार था अपना, बादल नख्वास्ता पहुँच गए उधर। उसने पहले तो मुझे ऊपर से लेकर नीचे तक देखा, मेरी तो जान ही खुश हो गई। खैर फिर कुछ अल्लाह की मर्जी, उसने वही मुझसे पूछा मेरे से, सूरह ज़िलज़ाल आती है तुम्हें? मैंने कहा सर कोशिश करता हूँ। चलो भी सुनाओ। सुना दी। एक दो और सवाल पूछ लिए, कलमा सुनाओ। मैंने जी कलमा सुना देते हैं। कलमा सुना दिया। तबलीग में लगने के बाद मुझे पता चला कि कलमा क्या है। मैं तो कलमा भी गलती पढ़ा करता था, मैं पढ़ता था ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब एक आदमी होगा जो मुझे इसमें गलती बताएगा क्या है। हाँ पेश की गलती। तो मुझे कुछ अर्से बाद पता चला ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। देखो ये पेश की गलती कुछ साल पहले निकली मेरी। तो खैर उन्होंने क्लियर कर दिया। अब ये जो मेरा दोस्त था, इसको मैंने आके बताया भाई मुबारक हो तेरा क्लियर हो गया। इसने कहा चल तो ये खाने पे ले जाते हैं, ये वो फलाना कर खा के। यूनिवर्सिटी के दौर में ये बहुत चीज़ होती थी, मुझे कैंटीन का खाना खा के। तो ऑनर्स से क्लियर हुआ ये मेरा दोस्त जो था। मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हमारे इंजीनियर्स के लिए इज द फाइनल वर्ड। मुझे पता नहीं आप लोगों के लिए दुनिया की टॉप की यूनिवर्सिटी क्या है। MIT इज द फाइनल वर्ड फॉर एवरी इंजीनियर। दुनिया में इससे बड़ी कोई टॉप की इंस्टीट्यूट नहीं। SAT इतना हाई मांगते हैं वो, उसमें दाखिल होना तो एक तरफ। मेरे इस दोस्त को स्कॉलरशिप मिली, तो कितना ज़हीन होगा ये। स्कॉलरशिप दी MIT ने कि तुम आ जाओ इधर। जब 2 साल करके इसने MS कर ली, उसके बाद इसने वहां पर पढ़ाना शुरू किया। 3 साल इसने MIT में पढ़ाया। जब ये पढ़ा चुका, पढ़ाने के बाद इसको गवर्नमेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ने, स्टेट डिपार्टमेंट ने बुलाया और मेरे ख्याल है कोई एक एडवाइजरी पोस्ट दी इसको, मेरे इस दोस्त को। हाँ, जिसको सूरह ज़िलज़ाल भी नहीं आती थी, जिसको सूरह ज़िलज़ाल नहीं आती थी, उसको गुस्ल के फ़राइज़ क्या पता होंगे, वुज़ू के फ़राइज़ क्या पता होंगे उसको। ठीक। अब मेरी आपकी नज़र में ये एक पढ़ा लिखा आदमी है, मेरी आपकी नज़र में ये एक पढ़ा लिखा आदमी है, जिसको जो कि दुनिया में इतने हाई लेवल पर पहुंच चुका है दुनिया के मामले में। अब तो दुनिया उसके कदमों में है। हाँ जी, जो मैं बात कहना चाह रहा हूँ वो ये, अल्लाह से आरी है, अल्लाह की ज़ात के तासुर से आरी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों से और सुन्नतों से आरी है। अब मुझे बताओ क्या ये शख्स कामयाब है? तो क्यों नहीं भाई? 10, 15, 20 हजार डॉलर महीने के ले रहा है यार। जी बात कर रहे हैं आप लोग। तो फिर और क्या कामयाबी है भाई? आज हमारे भी कामयाबी के स्टैंडर्ड वही हो चुके हैं जो गैरों के हैं। मेरा एक दोस्त कहता है यार अबाबील के झुंड नहीं आए हमें बचाने के लिए। ये अबाबील के झुंड किधर है? उस सईद अनवर के सामने उसने ये बात कर दी। उस सईद अनवर अल्लाह का बंदा, उसने कहा यार अबाबील के झुंड आए थे, ये नहीं कि वो आए नहीं। मुसलमानों की और जब काफिरों की जंग हुई वो आए, वो आके उन्होंने ऊपर से देखा, वो पहचान ही नहीं सके कि मुसलमान कौन से काफिर कौन से। वो बेचारे ऊपर ही ऊपर मंडला के उन्होंने कहा चलो ऐसे करते हैं, लेकिन शादियां चल के देखते हैं, उधर पता चल जाएगा। तो पता चला कि वो जो शादियां देखने के मुसलमानों की, तो वहां पर तो मुहूर्त तय हो रही थी। है जी? हाँ, कितने हैं जिन्होंने अपनी बीवी के पेट नेम्स रखे हैं? हाथ उठाओ। जान इज नॉट अ पेट नेम। इसके अलावा कौन है, कितने जिन्होंने अपनी बीवी के निक नेम्स रखे हैं? हमारे नबी ने अम्मा आयशा के दो निक नेम्स रखे हुए थे। उनको हुमैरा कहा। हुमैरा का क्या मतलब है? खूबसूरत चेहरे वाले। और उनको या आइश कहा करते थे। आइश, या आइश। इधर कोई मौलवी बैठे हुए हैं, कोई मौलवी बैठा हुआ इधर? हाँ जी, कोई मौलवी बैठा हुआ है? हाथ खड़ा करो। बैठा हुआ नहीं कि नहीं बैठा हुआ? हाँ बैठे हुए?
کہاں بیٹھے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کرو بھی. کدھر ہے ہمارے؟ اچھا میں مولوی صاحب آپ میں سے کتنے بیویوں کے ساتھ دوڑے ہیں اب تک؟ ہاں جی مجھے ابھی تک ایک مولوی نہیں ملا جس سے اپنی بیوی کے ساتھ دوڑ لگائی. میرے نبی نے 2 دفعہ اپنی بیوی کے ساتھ دوڑ لگائی. ہم عائشہ کے ساتھ دوڑے ایک دفعہ جیت گئی. اگلی مرتبہ پھر آ رہے تھے اسی طریقے سے صحابہ سے آگے چلے جاؤ. عائشہ دوڑنے لگا ہو. ہم عائشہ فرماتی میں اس وقت تھوڑا میرا جسم بھاری ہو چکا تھا. ہماری دوڑ لگی میرے حبیب آگے نکل گئے. کہا عائشہ برابر ہو گیا. کیا بات کیا بات. خشک اتنی ہے ہم گھروں کے اندر. یہ تبلیغی تو تبلیغی ہی نہیں ہے جس کی بیوی اس سے خوش نہیں. میں تو نہیں مانتا اس کو, تبلیغ والا ہی نہیں مانتا. ابھی پہلے جا کے گھر کے اندر بیوی کو اتنا خوش کرو تمہارا بیگ خود بنا کے بھیجے. پتہ میں 4 مہینے میں کیسے نکلا تھا. شیخ کا بیچارے کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے لیکن چل کوئی نہیں 2-4 منٹ کے لیے بیٹھو گے. بعد میں تھوڑا سا بیٹھو گے. بہن سنے میں 4 مہینے میں کیسے نکلا تھا. میں نے بیوی سے کہا سنو میں 4 مہینے ہو جا رہا ہوں. اس نے کہا آپ 4 مہینے میں گیا میں زہر کھا لوں. میں نے جا کر جنہیں صاحب کو فون کیا. میں نے کہا مجھے صاحب یہ بیوی نہیں یہ کہہ رہی. کہتے یار میرا 30 سال کا تجربہ یہ اتنی نہیں ہے. یہ کھائیں گی زہر نہیں کھائیں گی تو ایک کام کر آج کھانے میں جب ساتھ بیٹھو ایک نوالا توڑ کے اس کے منہ میں ڈال دو. اللہ کے نبی نے یہ کیا تھا اما عائشہ کو خوش کرنے کے لیے. اب میں اس چکر میں پڑ گیا. میں کہا مولانا وہ میرے منہ میں نوالا ڈالے یا میں اس کے منہ میں نوالا ڈالوں. نہیں تو اس کے منہ میں نوالا ڈالو. اب یو نو ہاؤ ڈو یو سوالو یور پرائڈ. یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں بیوی کے منہ میں نوالا ڈالوں. اب میں خیر بیٹھا ہوا کھانے میں بیٹھے میں سوچ میں کیا کروں لیکن کھانا نہیں کھا رہے. کرتے آخرکار میں نے کہا چلو جلد تو صاحب کے پاس دوائی بنا کر ڈال کر کے نوالا بنایا اور اس کے منہ میں ڈال دیا. جیسے اس کے منہ میں نوالا ڈالا نا وہ ایسے جھینک سی گئی. یہ آپ نے کس سے سیکھا. میں نے کہا یہ مولوی طارق جمیل صاحب کا برائٹ آئیڈیا. کہتی ہے آپ کے پورے تبلیغ میں وہ ایک آدمی ٹھیک ہے صرف. کیا کام ہے آپ کو. میں نے کہا آپ نے 4 مہینے بجائے. Then she made my bag for the 4 months and I went and actually she spent 4 months at home. 4 مہینے تو اس کے لگے, میرے کیا لگے, میں تو پھرتا رہا پوری دنیا کے اندر. She had to deal with my parents, she had to deal with my family, she had to deal with the house, she had to deal with the children. تب 4 مہینے لگے. تو بھائی ان کو خوش رکھو. آج کے بعد کون بیوی کا پیٹ نہیں رکھے گا. ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ. کوئی بھی نہیں رکھے گا. ہاں شاباش. یہ دیکھو نا ایسا ہاتھ کھڑا کریں اپنا تاکہ سب کو دیکھ کر احساس ہو. کس نے ہاتھ کھڑا کیا تھا ابھی کہ میں پیٹ نہیں رکھوں گا اپنی بیوی کا. نک نیم رکھوں گا. بیوی خوش ہے تو بچے دیکھ رہے ہیں باپ نے میری ماں کو کیسے رکھا ہے. باپ نے میری ماں کو کیسے رکھا ہے. جب بڑی عمر کو پہنچو گے بیٹے کی آنکھ میں شرم ہوگی کہ میں نے باپ کی نافرمانی نہیں کرنی, اس نے میری ماں کو بہت اچھی طریقے سے رکھا تھا. اور ماں خود کہے گی اولاد کو دیکھو بیٹا خبردار اپنے باپ کے سامنے آواز اونچی نہ کرنا. ساری زندگی اس نے میرا بہت خیال رکھا ہے. اور اگر اس کے برعکس کیا آنے والے وقتوں میں, کیونکہ خون کا رشتہ تو ہے نہیں ہے, یہ تو ایک کاغذی کاروائی ہے, رشتہ تو ہے. اگر نہیں خیال رکھا, میں نے کتنے گھروں میں یہ چیز دیکھی ہے میرے دوستوں کہ بچے باپ سے صرف اس لیے اکھڑے ہوئے ہیں کہ بچپن میں ہمارے باپ نے ہماری ماں کے ساتھ سلوک اچھا نہیں کیا. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل بیوٹیفل بیان JJ کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.